अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लास्ट रिकॉर्डिंग हमारी 52 तक हुई थी। आगे हम कह रहे थे तो फिर हमारा मिस हो गया था। वो इद आतीना पे क्या है? آم، ساکن المفصول साकिन मौसूल और مد بدل मद बदल। वर्ष के लिए नकल हरका कैसे करेंगे? وَإِذَا آتَيْنَا हाँ, और मद बदल के तवसुत और तूल के साथ नकल करें। وَإِذَا آتَيْنَا وَإِذَا آتَيْنَا ठीक है। फिर है मूसल किताब वल फुरकान लअल्लकुम पे सिला। सिला। और ये आप लोगों का होमवर्क थी, होगी थी इजीली सॉल्व। जी बाजी। ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे थे वह इद काल मूसा। मूसा पे क्या इख्तलाफ है वर्ष का? वर्ष का खुलूफ, कुल्लू बस तकलील, बसरी की तकलील और असहाब का इमाला। ठीक है, वर्ष का खुलूफ, बसरी की तकलील, असहाब का इमाला। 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 चलिए, ऊपर सिर्फ जो है ना अंडरलाइन कर लें या ऊपर कुछ भी लिख लें, लेकिन ये सारी लंबी कहानी आपने याद कर लेनी है। या कौमी इन्नकुम पे सिला ज़लमतुम पे। यहाँ पे है जमा मीमे महमूजा हाँ, मीर व महमूजा और तगलीजुल लाम। लाम मफ्तूह से माकबल सात तौदा मफ्तूह साकिन या मफ्तू हालत में है। साकिन मफ्तूह हालत में। फिर अनफुसकुम पे सिला बित्तिखातिक मिन अजल फतूबू पे मद मुनफसिल। बारीकुम पे सिला फक्सुलू पे मद मुनफसिल। अनफुसकुम पे सिला दालिकुम पे सिला। खैरुन पे खैर पे तरकीब रो। तरकीब कुर्रा तरकी को रॉ। क्या होता है तरकी को रॉ का कायदा? या मजमूमा या से हम माकबल मुम्मा वो कसरा मुत्तसिला या एक साकिना हो। तो यस। राफ रॉ मफ्तूहा या मज़मूमा से माकबल कसरा मुत्तसिला या साकिना हो तो इमाम वर्ष तरकी को रॉ कहते हैं। लकुम पे सिला इंद बारीकुम पे सिला फता बारीकुम पे वक्फ। अच्छा, बारीकुम पे हम देख रहे थे। बारीकुम पे एक तो इमाला किसका है? दूरी दूरी की की साई का। दूरी की साई का है। ठीक है, सो वो बेरीकुम दूरी की साई इमाला कर देंगे। दूरी की साई की जगह ना मैं ता लिख रही हूँ, ठीक है। हम्म ठीक है, दूरी की साई की रमज ता होती है। अब मैं क्या पूरा लिखूं? चले, दूरी की साई हो गए। फिर बारीकुम, हमजा पे हमने पढ़ा था हमजा के इमाम अबू आमिर बसरी का इस्कान और दूरी बसरी की मुकद्दम वजह इख्तलास है। इख्तलाफ इख्तिलास। अबू आमिर बसरी का इस्कान यानी इन्होंने हमजा को साकिन करके पढ़ना है। बारीकुम कैसे? बार बारी बारिकुम, ठीक है। फतूबू इला बारिकुम फक्तुबू अनफुसकुम। और दूरी बसरी की मुकद्दम वजह क्या है? इख्तलास इख्तिलास इख्तिलास। और इख्तिलास का क्या मतलब है? हरकत को जल्दी से पढ़े। मुख्तसर करके पढ़ देना। मुख्तसर करके पढ़ देना, जल्दी से पढ़ देना। शाबाश, ठीक है। सो बारिकुम कैसे? बारी बारी बारिकुम। बारिकुम, शाबाश। चलिए, तमाम टाइम पे आ जाए करें ताकि आप लोगों की अटेंडेंस फौरन फौरन लग जाया करे, फिर मुझे एडिट करनी बाजी पड़ेगी। नेट का इशू था, नेट का इशू था। सही सही। आ रहा था साहिरा भी आ ऑनलाइन। गई हैं। सही हो गया, शाजिया भी आ गई हैं और नसीम भी आ गई हैं। और किरण और इमाम कह रहे थे 5 मिनट में आ जाएंगे। और मिदत का अभी तक नहीं ज्वाइन हुआ। चलिए। अच्छा जी, अब इन्नहु हुआ पे हा का हा में इमाम इमाम ईदगाह में कभी इदाम कबीर सूती का इन्नह हुवा तव्वाब रहीम। चलिए, सबसे पहले हम किसके लिए पढ़ेंगे? कालून के कालू लिए कालून के लिए। मीम में जमा पे क्या कर देंगे? अदम मिसला सिला अदम सलाम। बद मुनफसिल पे पहले क्या कर देंगे? कसर सर अच्छा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. चले, जैसे उन्होंने वईद काला मूसा पे फतहा पढ़ी तो यहाँ पे कौन कौन रुक गया?
امام ورش تقلیل، ورش اور ابو بصری تقلیل کے لیے اور اصحاب مالا کے لیے. ویری گڈ. ورش اور ابو عامر بصری کی تقریر رک جائے گی، اصحاب کا مال رک جائے گا. اور ورش کی کون سی وجہ چل پڑے گی؟ فتح فتح والے. فتحہ والی وجہ چل پڑے گی. شاباش. ان نکم پہ کون رک جائے گا؟ انکم پہ سلا قالون مکی ابو جعفر. قولون کے جعفر کا صلہ. اور ظلم تم پہ؟ جو ورش رک جائیں فتح گے. والی وجہ چلی تھی ورش رک جائے گی سلا ہاں، جو معطول کے لیے اور جو عرش کی تغلیظ فتح والی اللام کے وجہ چلی تھی وہ یہاں پہ تغلیظ اور صلہ معطول کرنے کے لیے رک جائے گی. اور فتوبو پہ جیسے ہی کسر کیا تو توسط والے رک جائیں گے. توسط والے رک جائیں گے. اب آگے دیکھیں، دوری بصری کا اختلاف ہے، دوری کسائی کا اختلاف ہے، ابو عامر بصری کا اختلاف ہے. سارے کے سارے کہاں کھڑے ہوئے یہ پیچھے ٹھہرے. موسیٰ پہ ٹھہرے ہوئے ہیں. ہیں؟ موسیٰ پہ ٹھہرے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، چلیے اب وقت کے قریب سے لانے سب سے پہلے کس کو لے کر آئیں گے؟ توسط والوں توسط کو. والوں کو. توسط. سو فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. پھر پیچھے سے جائیں گے، کس کو اٹھائیں گے؟ ورش کو صلہ معطول اور تغلیظ اللام کے لیے. ہاں جی. سو یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم ذلكم خیر لکم عند بارئکم فتاب علیکم. ورش بھی سالو ہو گیا. اب پیچھے سے صلہ قالون کا سیلا. صلہ لے آئیں صلہ گے لے کر آئیں قالون گے. مکی ابو جعفر کا. ہاں، اب قالون کے لیے پہلے صلہ کس طرح آ جائے گا؟ سیلا ماں کسر صلہ آئے ما گی نا. کسر، دین پھر صلہ ما سیلا ماں توسط. صلہ ما توسط. اور ہم نے ایک چیز سیکھی تھی کہ چونکہ میم جمع کا لمبا والا اختلاف بھی یہاں موجود ہے اور مد منفصل بھی موجود ہے، تو جب ہم صلہ کسر کے ساتھ کریں گے تو مد منفصل پہ بھی کیا کریں گے؟ سر کریں گے. کسر کسر کریں کریں گے. گے. اور جب صلہ توسط کے ساتھ کریں گے تب میم جمع کے توسط کریں گے. توسط کریں گے. ہاں تو مد منفصل پہ بھی توسط کریں گے. شاباش. سو پہلے صلہ قصر. یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم. پھر صلہ توسط. یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم. کلیئر ہے؟ جی جی یس. باجی. چلیں یہ انکم والا اسٹیشن بھی سالو ہو گیا. پیچھے جائیں گے، کس کو اٹھائیں گے؟ امام اب ہم ورش. ورش کو لے کے آئیں گے ورش کی اور تقریر. ابو عمرو بصری کو بھی ساتھ میں یس. ورش جب تقلیل کریں گے تو ساتھ میں ابو عامر بصری موافق بھی ہو جائیں گے. موافق ہو جائیں گے. ہاں روانہ ہو جائیں گے. اب دیکھتے ہیں کہاں جا کے رکیں گے. سو پہلے ورش. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ. کلیئر ہے ورش؟ جی. جی باجی. اچھا، اب ورش نے جب تقلیل کی تو ورش کے ساتھ ابو عامر بصری چلے، اور ابو عامر بصری کہاں آ کے رک گئے؟ ظلم ظلم. پہ. ظلم تم پہ. شاباش. اب ابو عامر بصری کو جب ہم اٹھائیں گے ظلم تم سے تو مد منفصل پہ ان کے لیے پہلے کیا آ جائے گا؟ سر. کسر. کسر. اب جب وہ مد منفصل پہ کسر کریں گے تو بارئکم پہ پہلے کیا کریں گے؟ دوری اختلاف. بصری کی مقدم وجہ اختلاس. اختلاس. اور پھر اب پھر وہ اسکان. اسکان کر دیں گے. شاباش. سو یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم عند بارئکم. ٹھیک. جی باجی. پھر اسکان قصر کے ساتھ فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم عند بارئکم. کلیئر؟ جی یہاں باجی. یہاں پہ آج ہم کر رہے تھے نا، یہی پوائنٹ ایک مس ہو گیا تھا. مطلب کہ جی. یہ نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ کیسے پڑھیں گے، دوری بصری کو پہلے پڑھیں گے یا اس کا ہاں، مطلب جو توسط. مقدم وجہ ہوتی ہے نا بس اسی کو پہلے پڑھتے ہیں. چونکہ دوری بصری کی مقدم وجہ اختلاس ہے تو اس وجہ سے وہ پہلے پڑھ دی. ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ٹھیک.
مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ مد منفصل پر تو ایک دفعہ ہی پڑھیں گے کسر یا 2 بار پڑھیں گے، ہاں مطلب یہ پہلے نہیں کسر سمجھ آ پڑھے، یاد ہے آپ یہاں سے جیسے کسر کر لینا، تو فتوبو سے پہلے باقی کسر پڑھ کے آپ نے اختلاس کیا، پھر کسر پڑھ کے اسکان کر دیا۔ ٹھیک ٹھیک۔ چلیں اب توسط کے ساتھ بھی ایسے ہی، پہلے پہلے توسط کے پہلے ساتھ آئے گی دوری کے بصری کی ساتھ مقدمت اختلاس، اختلاس، اور پھر پھر دوری بصری کا اسکان۔ متوسط کے ساتھ اسکان۔ ویری گڈ، دوری بسری کا پہلے اختلاس پھر دوری بسری کا اسکان، ٹھیک ہے، کیونکہ سوسی وہ کا دوسری کسر کرتے ہیں۔ وہ ہاں معافی ہو گئے، سوسی صرف کسر کرتے ہیں، سوسی صرف کسر کرتے کسر ہیں۔ ہم۔ فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم اب اسکان، فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم۔ ابو عمر کلیئر ہے؟ جی کلیئر ہو باجی۔ گیا۔ جی ٹھیک ہے، دونوں۔ اب ہم نے اٹھانا ہے موسیٰ سے کس کو؟ امام ہم امام حمزہ کو، حمزہ کو، امالہ کے لیے۔ ایمان کے لیے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ۔ اچھا وہ جب حمزہ نے پڑھا موسیٰ پہ امالہ جب کیا تو ان کے ساتھ کون کون چلا؟ کوفی عیسائی چلے نا، خلف اور العاشر فلاشر۔ اور ہاں شاباش، کسائی کسائی اور خلف کوفی۔ العاشر چلے۔ اب جیسے انہوں نے پڑھا ظلم تم، کیا ساکن المفصول پہ کیا ہوتا ہے، یعنی میم جمع کے لمبے والے اختلاف پہ پورے حمزہ کا ادمے تک عدم سکتا اور سکتا خلف کی سکتا دوسری وجہ خلف سکتا کی اور سکتا۔ متوی کا سکتا۔ شاباش۔ تو اب یہاں پہ ظلم تم پہ جیسے ہی انہوں نے عدم سکتا کیا تو یہاں پہ کون کون رک گیا؟ اب خلف کا خلف حمزہ اور متوی۔ خلف حمزہ کا سکتا اور متوی کا سکتا رک گیا، اور آگے جیسے ہی انہوں نے فتوبو پہ توسط کیا تو یہاں پہ یہاں پہ ٹھہر گئے نہیں، ہیں، طول کیا انہوں نے یا توسط کیا؟ انہوں نے طول کیا تو توسط والے رک گئے۔ توسط میں رک گئے نا، ہاں کسائی کو کسائی کے رک گئے نا، کسائی کوفی اور خلف العاشر۔ شاباش، ٹھیک ہے۔ سو موسیٰ پہ جیسے ہی حمزہ کے لیے مالا کیا، ساتھ میں کسائی اور خلف العاشر چلے۔ ظلم تم پہ خلف کی دوسری وجہ سکتا کے لیے رک گئی، متوی کا بھی سکتا رک گیا، اور فتوبو بھی جیسے ہی طول کیا تو یہاں پہ امام کسائی اور امام خلف العاشر دونوں رک گئے۔ توسط۔ دونوں توسط کے لیے رک گئے۔ ہاں مہنور، یہاں تک کوئی کوشچن ہے؟ اگر ہم باجی آپ نے حمزہ جی کا وقف آپ نے انفسکم پر کیا ہے، ہاں انفسکم پہ کیا، آگے کسائی آئیں گے تو باریکم تک نہیں آئے گا؟ نہیں ہاں ابھی میں بتاتی ہوں یہ چیز، ٹھیک ہے۔ علماء یہ دوبارہ ذرا بتائیے گا، موسیٰ سے حمزہ، حمزہ کے لیے پڑھیں گے تو یہاں سے ذرا مجھے دوبارہ بتا دیں۔ ہاں دیکھیں، جب آپ نے موسیٰ پہ امام حمزہ کا امالہ کیا تو حمزہ کے ساتھ کون کون چلا تھا؟ حمزہ کے ساتھ چلے تھے کسائی اور خلف العاشر۔ ہاں جی، کسائی اور خلف العاشر چلے تھے۔ آگے انہوں نے ظلم تم انفسکم جیسے میم جمع کے لمبے والے اختلاف پہ عدم سکتا کیا تو یہاں پہ کس کس کا سکتا رک گیا؟ خلف اور متبعی کا۔ خلف اور متوی کا۔ ابھی بھی دیکھیے امام حمزہ کے ساتھ کسائی اور خلف العاشر چل رہے ہیں نا۔ جی آگے انہوں نے خلف، خلف بھی چل رہے ہیں، اچھا ان کی دوسری وجہ ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں دوسری وجہ سکتا نا، ایک کاپی کو ہم نے ٹھہرا دیا خلف کی، باقی حمزہ چل رہے ہیں ابھی بھی۔ اچھا آگے فتوبو پہ جیسے ہی انہوں نے طول کیا تو یہاں پہ ان کا کسائی کا توسط رک گیا، ہاں، اور خلف العاشر بھی تو توسط کرتے نا۔ ان کا بھی توسط رک گیا۔ جی کلیئر اب؟ جی جی چلیں جزاک اب آگے ایک چیز میں سمجھانے لگی ہوں، دیکھیں آگے ہم نے کہا بیر اکم پہ کس کس کا امالہ ہے؟ دوری دوری کسائی کسائی، کا، دوری کا ایک کس کے شاگرد ہیں دوری کسائی؟ کسائی کسائی کوفی کے، کسائی کے۔ اب کسائی کے پہلے شاگرد ہیں یا ہاں کسائی کے پہلے شاگرد ہیں یا دوسرے؟ دوسرے دوسرے۔ دوسرے شاگرد ہیں۔ تو اب فتوبو پہ امام کسائی اور خلف العاشر کھڑے ہیں۔ اب ہم نے کہا تھا جیسے ہم عدم غنہ کرتے ہیں تو خلف خلات بریک ہو جاتے ہیں نا، جی جی باجی۔ اسی طرح اب یہاں پہ کیا ہوگا، پورے امام کسائی نہیں آئیں گے جبکہ کیا ہوگا، ابو یہاں پہ الحارث کے لیے ابو الحارث اور دوری کسائی ہیں۔ ابو الحارث اور دوری کسائی بریک ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ جب بھی راویوں کا اختلاف آتا ہے تو ہم امام کو نہیں پڑھتے، اس کے راویوں کو پڑھتے ہیں۔ جب بھی راویوں کا اختلاف آتا ہے تو ہم راویوں کو نہیں پڑھتے، اس کے امام کو پڑھ پڑھتے ہیں۔ امام کو پڑھتے ہیں۔ نہیں، علماء راویوں کو نہیں پڑھتے، ہاں راویوں کو راویوں کو نہیں پڑھتے۔ پڑھتے، یعنی راویوں کو پڑھتے ہیں، امام کو نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے۔
تو جب راویوں کے اختلاف آتا ہے تو آپ نے امام کو نہیں پڑھنا، اس کے راویوں کو الگ الگ کر کے پڑھنا ہے۔ اب یہاں پہ دوری کے سائے کا تو یہ مالا ہے، لیکن ابو الحارث کے لیے وہ سمپل پڑھا ہے، سمپل، اور نارمل سمپل کو کیا بولتے ہیں؟ فتحہ۔ سمپل کو کیا بولتے ہیں؟ فتحہ کے ساتھ۔ فتحہ کے ساتھ ہے۔ تو اب مجھے بتائیں، جب ہم نے فتوبو سے اٹھانا ہے تو پہلے کس کو اٹھائیں گے؟ ابو الحارث ابو کو۔ الحارث کو۔ ابو الحارث کو۔ ہاں جی مہنور، سمجھ میں آیا کہ کیوں میں نے حمزہ کو فقتلوا انفسکم پہ ٹھہرا دیا تھا؟ کیونکہ پہلے کس نے آنا تھا؟ جی ابو وہ الحارث۔ سمجھ آ گیا، میں نے وہ دوری کسائی میرے ذہن میں کسائی تھے پورے کہ ہاں بحری ایک صحیح صحیح، ٹھیک ہے، سو ابو الحارث کو ہم روانہ کر دیں گے۔ چل، فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم۔ اب جیسے ہی ابو الحارث نے کیا فتوبوا إلى بارئكم، یہاں پہ کون رک گئے؟ دوری کی سائی کا امام۔ یہاں پر دوری کے دوری کی سائے کا سائے مالا، ہو گئی۔ اور ساتھ میں موافق کون ہو گئے ابو الحارث کے؟ خلف العاشر کوفی۔ ٹھیک ہے، کون موافق ہو گئے؟ خلف ہاں ابو العاشر۔ خلف العاشر، ٹھیک ہے، ٹھیک۔ چلے خلف العاشر ساتھ موافق ہو گئے، ابو الحارث کو ہم نے پڑھ لیا، پھر پیچھے صرف کون بچ گئے یہاں پہ بیریکم پہ؟ دوری کی سائے۔ دوری کے سائے۔ دوری کسائی۔ فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم۔ جی سحر۔ باجی جب ہم نے حمزہ کو انفسکم پہ روکا ہے تو یہ حمزہ والا کلمہ ہے نا، تو یہاں پہ وقف ان کے لیے کر سکتے ہیں پھر؟ ہاں ہم نے کہا تھا اگر حمزہ کلمہ کی ابتدا میں آتا ہے نا تو پھر اشر صغریٰ میں حمزہ کوئی تبدیلی نہیں کرتے، ٹھیک۔ ٹھیک ہے، تو چونکہ حمزہ ابتدا میں تھا لہٰذا ہم نے انفسکم پہ وقف کر دیا، لیکن اگر لیٹ سپوز یہ ہوتا فانفسکم یا وانفسکم پھر ہم نہ وقف کرتے، ٹھیک ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ چلیں، سو پہلے ہم نے حمزہ کو پڑھا، پھر ہم نے ابو الحارث کو پڑھا، پھر ہم نے دوری کسائی کو پڑھا، یہاں تک کوئی کنفیوژن؟ نہیں، ایک نہیں سوال، باجی۔ جی رابعہ۔ یہاں پہ جب ہم امام حمزہ کو لے کے آئیں گے، اگر ہم پہلے ہی پڑھ لیں، مطلب امام حمزہ کا آدمی سکتا اور سکتا اکٹھے پڑھ لیں؟ نہیں، ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے، قرآن کو ٹھہرانا ہوتا ہے نا، یہ جمل جم کا رول کیا ہے کہ جو چل رہا ہوگا اس کو روانہ کر دینا ہے، جو رک جائے گا اس کو روکنا ہے۔ تو ظلم تو منفقم پہ حمزہ کا جب ہم نے عدم سکتا کیا تو کسائی اور خلف العاشر روانہ ہو گئے، تو آپ کو پہلے ان ٹھیک کو سالو کرنا پڑے گا، پھر ہی آپ سکتا کے لیے پیچھے آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک وہ ٹھیک ایک میرا خیال ہے جمع حرفی کا طریقہ ہوتا ہے، اس میں کچھ اس طرح سے کیا جا سکتا ہے، جمع و اضاف میں بھی اس طرح کی گنجائش نکلتی ہے، لیکن جمع الجم میں اس طرح کی گنجائش نہیں نکلتی سولوشن میں، صحیح ہے۔ ٹھیک ٹھیک۔ چلیں اب پیچھے جائیں گے، ظلم تم سے کس کو اٹھا لیں گے؟ اب ہم خلف اٹھائیں گے حمزہ اور متوی کا سکتا۔ خلف حمزہ کا سکتا، اور لاسٹ پہ کون آ جائیں گے؟ متطاول۔ متوی۔ سو پہلے خلف حمزہ کا طول، یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم متطوعی فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم، کلیئر؟ جی جی باجی۔ إنه هو التواب الرحيم، إنه هو التواب الرحيم۔ چلیں جی اب آگے چلتے ہیں۔ جی۔ وَإِذْ قُلْتُمْ، قُلْتُم پہ سلا۔ سلا سلا، قانون میں کیا بولتا ہے؟ ہاں قانونوں کی وجہ سے، اب پہ موسیٰ پہ وہی موسیٰ والا اختلاف، ورش کا خلوف، بصری کا ابو احمد ابو بصری کی بصری کی تقریر، تقریر اصحاب کا اور امالہ۔ اصحاب کا امالہ۔ شاباش، ورش کا خلوف، بصری کی تقریر، اصحاب کا امالہ، لن نؤمنہ کون کون ابدال کرے گا؟ سوسی ورش، سوسی، ابو جعفر۔ شاباش، کیسے معلوم پڑا کہ حمزہ ساکنہ کہاں ہے فعل کے؟ فرسٹ میں فا حمزہ کلمہ، میم نون۔ ہاں حمزہ میم نون امن سے نکلا ہے، ٹھیک ہے، سو حمزہ ساکنہ فاعل کے فا کلمہ میں ہے، لہٰذا تینوں کا ابدال ہے۔ اچھا اب یہاں پہ نا نون کا لام میں امام سوسی کا ادغام ہے، نو کر کے دکھائیں ابدال کے ساتھ ادغام۔ ملکا ملکا، ہاں ابدال بھی تو کرتے ہیں نا، سوسی ابدال کر کے کریں ادغام۔ ملکا نو ملکا۔ شاباش، ٹھیک ہے، لام پہ تشدید ڈالتے ہیں، نو ملکا، کیسے؟ نو ملکا۔ شاباش۔ اچھا یہ اختلاف میں نے سمجھانا ہے، حتی نر اللہ جہرة فاخذتکم الصاعقة وانتم تنظرون، وانتم پہ سلا۔
رو अच्छा, अब नर अल्लाह में चीज देखें एक। हम्म आम, अभी फिलहाल सिर्फ इसका बता देती हूँ क्या इख्तिलाफ है, समझाने वाला काम फिर मैं इसको एक और इख्तिलाफ समझाना पड़ेगा फिर समझाऊंगी। ठीक है, इसको मैं समझाऊंगी इंशाल्लाह, बाद में भी सिर्फ इसका इख्तिलाफ लिख लें। जी फातिमा। बाजी, ये साकिन मफसूल का समझ नहीं आया था, अदा कैसे करनी है? हाँ हाँ, नकल हरका के हमजा की हरकत पीछे दाल को देके हमजा को हजफ कर दें, ट्राई करें। लन्नु अच्छा, यहाँ पे लन्नू में मिल्ला का। नहीं नहीं, यहाँ पे साकिन मफसूल नहीं है। साकिन मफसूल होता है जब साकिन हर के बाद हमजा दूसरे कलमा में आ रहा हो। यहाँ पे हमजा साकिना है, यानी इब्दाल का रूल है, नू मीना। ठीक है, नू मीना लका, कौन कौन इब्दाल करेगा यहाँ पे? यहाँ पे वर्ष सूसी और अबू जाफर करेंगे ना? यस यस। और फिर दूसरा क्या है, नून का लाम में इदगाम है इमाम सूसी के लिए। नून का लाम में क्या है सूसी का? इदगाम है। इदगाम वो है। आवाज कट, समझ हाँ नहीं आया। यस, वो कैसे इदगाम करेंगे? वो करेंगे नू मिल्ला का, इदगाम है। ठीक है, कैसे करेंगे इदगाम? जी जी, नू मिल्ला का। शाबाश। चलिए, नर अल्लाह का इख्तिलाफ लिख लें। ठीक है, ये मैं इंशाल्लाह आप लोगों को, फातिमा क्लियर है और कुछ पूछना है? नहीं, जज़ाकल्लाह। भैया चलिए, नर अल्लाह का इख्तिलाफ लिख लें इंशाल्लाह। इसकी तफसील कुछ अभी मैं आपको अभी इख्तिलाफ बता देती हूँ, बाकी इसकी जो तफसीलात है वो इंशाल्लाह हम आगे करेंगे। नर अल्लाह के रॉ पे इमाम सूसी फतहा भी पढ़ेंगे, माला भी पढ़ेंगे, पहली बात। इमाम सूसी, यस, इमाम खुलूफ लिख दें इसके खुलूफ। ऊपर। ठीक है, रॉ पे फतहा और इमाला दो बातें आएंगी। रो। अब जब वो फतहा और इमाला दो बातें करेंगे ना, तो उनकी वजूह तीन बनेंगी। ठीक है, कितनी वजूह बनेंगी उनकी? तीन। तीन। पहली, आपने फतहा के साथ लफ्ज अल्लाह को तफखीम के साथ पढ़ना, कि लफ्ज अल्लाह आ रहा है ना। जी जी। नो। हाँ, यानी जैसा हफ्स का है वैसा, हत्ता नरल्लाह। तो जी। फतहा के साथ आगे अल्लाह में कैसे पढ़ेंगे? तख्फीम। तफखीम। ठीक है, हैवी करके पढ़ेंगे। फिर जब आप रॉ में करेंगे इमाला, तख्फीम। तख्फीम। अच्छा, इमाला के साथ, इमाला। हाँ, इमाला के साथ आगे लफ्ज जलाला में यानी लफ्ज अल्लाह में के लाम में तफखीम होगी। इस दोबारा इमाला के साथ भी। हाँ जी, इमाला के साथ भी। ठीक है, नरल्लाह नरल्लाह नरल्लाह, कैसे? नरुल्लाह। नरल नहीं, नरे रे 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 रेल रेल रेल्लाह। नरुल्लाह। नरिल्लाह। हाँ, इसकी बड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। ठीक है, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, मैं इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग भेज दूंगी। न रेल रेल न रेल्लाह। अरे नरुल्लाह। सलमा, यहाँ पे रा को बारीक माला में। बारीक नहीं, हाँ, रॉ बारीक हो जाता है जब इमाला होता है ना, तो रॉ बारीक हो जाता है, नरे। ठीक है, नरेल्लाह नरेल्लाह। जैसे उर्दू में रे पढ़ते हैं वैसे पढ़ेंगे। जी जी, नरेल। ठीक। नरेल्लाह। ठीक हो गया। नहीं, अगर ज्यादा झुका देंगे ना तो वो कसरा बन जाएगी, नरेल्ला बन जाएगा, कसरा नहीं की तरफ नहीं बनाना। ठीक है, नरेल्ला नहीं करना, नरेल्लाह। थोड़ा सा इमाला को ना इसकी तकलील की तरफ माइल कर लें, आप ये कह लें। ठीक ठीक, अच्छा समझ आ गया। यानी इमाला तकलील की तरह होगा, सही नहीं होगा? तकलील की तरह तो नहीं होगा, लेकिन थोड़ा कसरा की तरफ ज्यादा माइल नहीं होगा, वरना अगर कसरा की तरफ आपने ज्यादा माइल कर दिया तो वो फिर कसरा ही बन जाएगी, नरिल्ला बन जाएगा। ठीक है, सो नरिल्ला नहीं करना, नरिल्लाह नरिल्लाह, कैसे? नरा अल्लाह, नरा अल्लाह, हाँ, थोड़ा मजीद झुका दें तो ज्यादा अच्छा हो जाएगा, नरिल्लाह। नरा नरिल्लाह। अल्लाह, नरा अल्लाह। चलिए, और लास्ट वजह आ जाती है जी। इमाला के साथ तरकीक की, यानी आपने इमाला करना है और साथ में तरकीक करनी है। इमा नरिल्लाह। नरिल्लाह। ठीक है, नरिल्लाह नरिल्लाह। न- मतलब ये तक रे, तेल रेल्ला ये रा ना। पे पर तख्फीम में मुश्किल है इसकी हाँ, बस ये इसकी मश्क करनी है, नरिल्लाह।
ठीक। ये रा पे हाँ रे रे अच्छा तरक्की करी रे रे मैं नरेला नरेला भी माला नरल्लाह की नरल्लाह नरल्लाह। हम्म, चलिए, सो ये ओवरऑल इस पे इख्तिलाफ है इंशाल्लाह, ये आप लोग मुझे याद कराइएगा। आप लोगों का आया नंबर 62 में आएगा ना सौरा वाला इख्तिलाफ, वहां पे मैं इसकी वजह बताऊंगी, ठीक है सही। इंशाल्लाह। चलिए, अब सबसे पहले हम किसके लिए पढ़ेंगे? कॉलम के कॉलून के लिए। आखिर और सबसे पहले मीम जवाब उनके लिए क्या आ जाएगा? अदम अदमे सिला। सिला أدم السلام. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. अब जैसे ही वैद कुल तुम पे उन्होंने अदम सिला किया तो यहाँ पे पीला रुक सिला गया। यहाँ पे सिला रुक सिला गया। रुके शाबाश, कॉलून मक्के मुजाफर का आ गया। उन्होंने या मूसा पे जैसे ही फतहा पड़ी तो यहाँ पे तकलील यहाँ पे रुके तकलील रुक गई, बसरे की भी तकलील रुक गई, साहब का ही माला रुक गया। शाबाश, वर्ष और बसरी की तकलील और असहाब का मालूम रुक गया। और कौन सी वजह रवाना हो गई? यहाँ पे फतहा वाली फतहा रवाना। फतहा वाली। वाली। आगे जैसे ही नु मीना यहाँ पे तहकीक की तो यहाँ पे माँ वर्ष की रुक रुक गई। गई उसकी वक्त इब्दाल रुके वाली माँ वर्ष रुक गए, और यहाँ दाल पर के लिए सूसी और हाँ, दूसरी अबू जाफर अबू रुक सकते हैं। जाफर घड़े में अबू अबू जाफर पीछे हैं, जाफर। सूफी भी पीछे है, मुअब्बर बसरी पीछे हैं सारे। हाँ, जी पीछे सब। तो यहाँ पे सिर्फ ठहरेंगे इमाम इमाम हाँ वर्ष जी, सो रुकेंगे यहाँ पे फतहा वर्ष रुक वाले। जाएंगे, सूसी अबू जाफर नहीं रुक सकते। क्यों? क्योंकि सूसी या मूसा पे खड़े और अबू जाफर हाँ कुल असहाब। तुम पे। ठीक कुल ठीक तुम ठीक पे खड़े हैं, ठीक है। चले, वक्त के ठीक। करीब से सबसे पहले किसको लेकर आएंगे? वक्त के करीब से पहले हम लेंगे वर्ष को। वर्ष का फर्क। वर्ष को लगाएंगे। وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة। ठीक है, वर्ष हो गया पीछे से। अब हम लेंगे अब हम फिर ये कहेंगे तकलीफ। वर्ष की तकलील, शाबाश। अब ये पॉइंट मजीद समझिएगा। वइज़ कुल्तुम या मूसा लन नूमिन लक हत्ता नरा अल्लाह जहरा। अब जैसे ही उन्होंने या मूसा पे तकलील के साथ में कौन चला? अबू बस अम्र बसरी। अबू अमर बसरी। जैसे ही उन्होंने नूमिना लका इब्दाल किया तो यहाँ पे सूसी का अबू इब्दाल। उमर अब बसरी रुक रुक गई गई है, हम्म अबू उमर बसरी रुक गए लेकिन सूसी तो सूसी नहीं रुकेंगे ना, सूसी चलेंगे। क्यों हम्म रोज चलेंगे? नू मीनू पे ठहरेंगे नहीं इब्दाल के लिए। दाल का और इदगाम चले। भी करेंगे हाँ करेंगे। हाँ सूसी इब्दाल में और इब्दाल भी वो यहाँ रुक नहीं जाएंगे उस्ताजा। हाँ जी, शाबाश। ठीक है, तो दूरी बसरी इस वजह से रुके क्योंकि उन्होंने तहकीक करनी थी। सूसी इस वजह से रुके क्योंकि उन्होंने इब्दाल के साथ इदगाम भी करना था, लिहाजा वो वर्ष के साथ रवाना नहीं हुए। हाँ जी ठीक है। दो जो आ गई सूसी की तो यहाँ जो हाँ, आ गई यानी ना, दूरी बसरी अब हम अलग पढ़ेंगे और सूसी हम अलग अलग पढ़े। अलग पड़ अलग पढ़ेंगे। चले, सो नू मीना, जैसे ही उन्होंने नू मीना इब्दाल किया तो दूरी बसरी किसके लिए रुक गए? नु दूरी बस मीना के लिए। तहकीक के इब्दाल लिए। और सूसी किसके लिए रुक गए? दाल के लिए। इब्दाल के लिए हाँ, और इदगाम के लिए। इब्दाल और इदगाम के लिए। अब पहले किसको लेकर आएंगे? पहले पहले हम तहकीक लेके आएंगे दूरी बस अबू अम्र। दूरी बसरे को। सो लन नु तहकीक लन नुमिन लक हत्ता नरा अल्लाह जहरा। फिर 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 हम सूसी। लेंगे दाल सूसी का इदगाम भी। हाँ, अब और सूसी की ना ये तीनों की तीनों वजूह आपने नर अल्लाह पे पढ़ देनी है। लन जी नुमिन लक हत्ता नरा अल्लाह जहरा हत्ता नरा अल्लाह जहरा हत्ता नरा अल्लाह जहरा। ठीक, जी तीनों जी इकट्ठी पड़ तीनों इकट्ठी पढ़ देनी है। क्लियर है यहाँ तक? यानी जी ये बाजी। तीनों जो सूची के लिए हैं। सूसी के लिए, बिल्कुल सिर्फ इमाम सूसी के लिए। तो पहले फतहा जब पढ़ा था वो मतलब वैसे ही पढ़ा वर्ष ने जब पढ़ा नैरा अल्लाह नहीं, वैसे ही, हाँ, पढ़ना वैसे ही है, अदा वैसी है, लेकिन वो मुआफिक क्यों नहीं हो सका? क्योंकि सूसी ने इदगाम के साथ साथ इब्दाल, यानी इब्दाल के साथ साथ इदगाम भी करना था, तो इसीलिए हमें सूसी की तीनों वजूह दोबारा से अलग से लानी पड़ी। ठीक है, तो सूसी को जब हम लेकर आए तो उनकी तीनों की तीनों वजूह पढ़ दी। यहाँ तक क्लियर है? जी जी बाजी। जी
चलें फिर अब हम या मूसा से किसको उठा लेंगे? अब इमाम हमजा का इमाम माला। इमाला। ईमान। इमाम हमजा का इमाला। وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. फिर हम उठाएंगे, मतलब फिर किसाई और ये खरफुलाश इस्राइल मुआफिक हुए। खलफलाश। किसाई और खलफ अल-आशिर मुआफिक हो गए, तो फिर पीछे से किसको उठा लेंगे? अब सिला उठाएंगे। सिला उठा लेंगे। अब जब सिला उठाएंगे तो नुमिना से मैं अबू जाफर को साथ ही इकट्ठा कर लूंगी, ठीक है? ठीक सो है। وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. क्लियर है? जी जी। जी भाई अबू अल्हम्दुलिल्लाह। जाफर अब इब्दाल नहीं करेंगे? हाँ इब्दाल जी किया ना मैंने, पढ़ा हुआ इद कुल्तुम या मूसा लन नुमिन, तहकीक की, फिर यहीं से अबू जाफर का इब्दाल उठा लिया, लन नुमिन लका हत्ता नरल्लाह से आगे तक। जब ठीक। पहले तहकीक किया उसके बाद। हाँ तहकीक कानून की, लेकिन ना कानून तो तहकीक के साथ पढ़ते हैं, कानून का जब सिला किया तो कानून के हाँ, लिए तहकीक पड़ी, तो मक्की साथ तड़वे मुआफिक हो गए, कर। और फिर अबू जाफर का इब्दाल साथ ही वक्फ इंतजारी करके इकट्ठा कर लिया। ठीक। चले अब आगे इसमें सिर्फ इख्तिलाफ लिखोगे, आपका होमवर्क होगा सुम्मा बाअसनाकुम पे, सिला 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 तिला मिन बादी मौतिकुम पे, सिला सिला तिला लअल्लकुम पे, सिला सिला ला सिला तशकुरून पे, ये सब वक्फ बनेंगे। वज़ल्ललना पे, ज़ल्ललना तगलीदुल्लाह। तगरीज तगलीदुल्लाह। ना अदा ऐसे बनेगी, वज़ल्ललना वज़ल्ललना। एक लाम को मिटा पहला हाँ ये पहला जो लाम वज़ल्ला का लाम है ना, ये पूरा हैवी होगा, ठीक है? पूरा है भी। वज़ल्ला, हाँ वज़ल्ला का लाम हैवी, वज़ल्ला का लाम हैवी होगा, और जो लाम साकिन है वो लाइट होगा, ठीक है? वज़ल्ला ये हैवी, लेकिन जैसे ही वज़ल्लल लल इधर जाएंगे बारीक कर लेंगे, दूसरा लाम बारीक है। ठीक है? वज़ल्ललना वज़ल्ललना, ठीक है? जी। अच्छा आगे है वअंज़लना अलैकुम मन्ना वस्सलवा, सलवा पे खुदा अलैहिस्सलाम आ, आ, देखिए अगर हमने कहा था अगर रूट लेटर का दरमियान वाला हर्फ साकिन होगा तो वो तो वो फिर मूसा वाला मूसा बनेगा, वाला। मूसा वाला होगा, और अगर दरमियान वाला हर्फ मुतहरिक होगा तो फिर हुदा वाला बनेगा। फिर हुदा हुदा वाला। वाला। अब यहाँ पे देखें सीन लाम वाव, कुछ ऐसे ही बनेगा ना रूट लेटर, तो सीन लाम लाम दरमियान में आ रहा है, तो वो साकिन है, तो कौन सा होगा? मूसा यहाँ मूसा पे वाला। वाला। मूसा वाला इस्तेमाल। वश का खुलूफ, हाँ बस्ती वश की का तक। बस्ते की तकलीफ, और आपका ही माला। असाब का आपका ही वाला। हाँ यहाँ पे वक्फ कर दीजिएगा, कुलू में तैयबत मरज़क़नाकुम पे भी वक्फ कर दीजिएगा, वमा ज़लमूना पे तगलीदुल्लाह। तगलीज़ुल लाम, गुलाम। फिर वलाकिन कानू पे मध्य मुनफसिल। तवसत और मद शुरू के मुनफसिल, और अनफुसहुम पे सिला। सिला। तिला सिला। यज़लिमून पे वक्फ। शाबाश, बस यहाँ तक आप लोगों ने अपना लेसन तैयार करके आना है, ठीक है जी? बारक एक सवाल, अल्लाह। जी जी सवाल करें। यहाँ पे आपने बताया वस सलवा पे जब हम वक्त करेंगे फिर भी इनके इख्तलाफ पूरा करेंगे हाँ मूसा हाँ वाला। इख्तिलाफ पूरा ही बनता है, जी जी, वो फर्क नहीं पड़ता वसलन व वक्फन हो, ठीक है?